प्यारे सामीन, अस्सलामु अलैकुम। फ्रांस जैसे सेक्युलर, लिबरल और लादीन मुल्क में सितंबर 2024 के महीने में एक ऐसा केस सामने आया जिसने फ्रांस तो क्या पूरी दुनिया को लरज़ा के रख दिया है। डोमिनिक पेलिकोट अपनी ही बीवी गिज़ेल पेलिकोट को 10 साल रेप करता रहा और हैरत की बात यह है कि उसकी बीवी को इसकी खबर तक न हुई। लेकिन कैसे? जानिए अनोखे जराइम की इस पहली किस्त में। मेरी इस वीडियो को लाइक और शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। मुझे सपोर्ट करने के लिए आप मुझे सुपर थैंक्स भेज सकते हैं। सितंबर 2024 में 71 साला डोमिनिक पेलिकोट पर फ्रांस के शहर अविग्नियो में मुकदमा चलना शुरू हुआ। उस पर अपनी 72 साला बीवी गिज़ेल पेलिकोट को 10 साल के अरसे में 72 आदमियों के हाथों रेप कराने का इल्ज़ाम लगा। पूरा कमरा अदालत ये सुनकर हैरान रह गया कि डोमिनिक अपनी वारदात कैसे करता था। उसने बताया कि वह बाकायदगी से अपनी बीवी के खाने और मशरूब में ताकतवर सोने की गोलियां मिला देता था, जिससे गिज़ेल अपने होशो हवास खो बैठती थी। इसके बाद डोमिनिक दूसरे मर्दों को घर के अंदर बुला लेता था और उनके हाथों ऐसे रेप को डायरेक्ट करता था जैसे एक डायरेक्टर फिल्म को डायरेक्ट करता है। जी हाँ, आप सामीन भी ये सुनकर हैरान होंगे कि डोमिनिक अपनी बीवी का रेप फिल्म करता था। उसने कुछ फिल्मों के घटिया नाम भी रखे हुए थे, जैसे हर रेपिस्ट्स और माई स्लट। डोमिनिक को मॉन्स्टर ऑफ अविग्नियो यानी अविग्नियो का दरिंदा का लक़ब भी दे दिया गया है। उसने भरी अदालत में इस जुर्म को करने की वजह ये बताई कि वो रिटायर हो चुका था और उसके पास और कुछ करने को ना था। रेप की ये वारदातें अविग्नियो से 22 मील दूर माज़ान नामी गांव में डोमिनिक और गिज़ेल के रिटायरमेंट शाले में होती रहीं। डोमिनिक के ये घिनौने जुर्म इत्तेफाकन ही मंजर-ए-आम पर आए। 2020 में वो कारपोंतगा के कस्बे के एक सुपरमार्केट में अपस्कर्टिंग यानी औरतों के स्कर्ट्स के नीचे से छुपकर तस्वीरें लेता हुआ पकड़ा गया। उन औरतों में से एक नैथली थी जिसकी अपस्कर्टिंग करता हुआ डोमिनिक पकड़ा गया था। उसने फ़ौरन पुलिस में उसके खिलाफ शिकायत दर्ज करवाई, जिसके नतीजे में उसे गिरफ्तार कर लिया गया। डोमिनिक को अपस्कर्टिंग के जुर्म में जेल तो ना हुई, मगर ये जुर्म उसके जराइम के रिकॉर्ड का एक हिस्सा बन गई। ऐसे ही जुर्म डोमिनिक ने 2010 में पेरिस के करीबी इलाकों में भी किए थे, जिन पर उसकी पकड़ भी हुई, मगर उस वक्त उसे सिर्फ 100 यूरो का जुर्माना हुआ था। ये बात उसने अपनी बीवी से छुपा के रखी हुई थी। नैथली ही की शिकायत की वजह से डोमिनिक के घर पर छापा मारा गया और उसके बरकी आलात यानी इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस को कब्ज़े में ले लिया गया। यूं डोमिनिक का पोल खुल गया। उसके मोबाइल फ़ोन, कैमरों, लैपटॉप और कंप्यूटर वगैरह से हज़ारों की तादाद में फौश तस्वीरें और वीडियोज़ निकलीं। उन सब तस्वीरों और वीडियोज़ में गिज़ेल नुमायां तौर पे नज़र आ रही थी, जो कि रेप का शिकार होती दिखाई दे रही थी। गिज़ेल को थाने बुलाया गया और कुछ सवालात पूछे गए, जिनमें से एक ये था कि क्या वो और उसका शौहर एक दूसरे के अलावा भी और लोगों के साथ मिलकर जिनसी ताल्लुकात रखते थे। अंग्रेज़ी ज़बान में ऐसे शादीशुदा जोड़ों को स्विंगर्स कहा जाता है। गिज़ेल ने ये बात सुनी तो वो बोली, जी नहीं, मेरे ताल्लुकात सिर्फ़ एक ही मर्द के साथ हैं। मैं नहीं चाहती कि एक से ज़्यादा मर्द मुझे छुएं। इस जवाब पर पुलिस ने उसे वो दिल दहला देने वाली तस्वीरें और वीडियोज़ दिखाईं, जिनमें मुख्तलिफ मर्द उसका रेप कर रहे थे, जबकि वो बिस्तर पे एक ज़िंदा लाश की तरह पड़ी हुई थी। भरी अदालत में गिज़ेल वो तस्वीरें और वीडियोज़ देखने के बाद के तासुरात बताते हुए बोली, मैं एक मुर्दा लाश की तरह बिस्तर पर पड़ी थी और एक मर्द मेरा रेप कर रहा था। ये सरासर दरिंदगी थी। मेरा अंदर से लेकर बाहर तक पूरा वजूद टहल कर रह गया था।
مجھے یاد ہے کہ میں نے پینے کو پانی مانگا اور پھر ایک سائیکالوجسٹ مجھے سنبھالنے کمرے میں آ گیا۔ گزیل درد بھرے لہجے میں بولتی رہی۔ پولیس والوں نے بتایا کہ میرے میاں کو گرفتار کر لیا گیا ہے۔ مجھے یوں محسوس ہوا کہ جیسے پوری دنیا میرے گرد ریزہ ریزہ ہو گئی ہو۔ ہم 50 سالوں سے ایک ساتھ تھے۔ ہمارے 3 بچے اور 7 پوتے پوتیاں ہیں۔ ہمارے دوست ہمیں دیکھ کے رشک کرتے تھے اور ہمیں آئیڈیل کپل بولا کرتے تھے۔ میں یہ سب برداشت نہ کر سکی۔ گزیل یہ بھی بتاتی ہے کہ جس دوران اس کا ریپ ہوتا تھا، اس کی یادداشت مسلسل کم رہتی تھی۔ اس کے بال گرنے لگ گئے تھے اور اس کا وزن بھی بہت کم ہو گیا تھا۔ اسے یہ ڈر لگ گیا تھا کہ کہیں اسے الزائمر تو نہیں ہو رہا۔ گزیل کو ان 10 سالوں کے دوران 4 مختلف قسم کی STDs یعنی سیکشولی ٹرانسمیٹڈ ڈیزیزز بھی ہوئیں۔ ڈومینک پیلیکوٹ کے برقی آلات میں سے 20,000 فحش تصویریں اور ویڈیوز پکڑی گئیں، جو کہ 2011 سے شروع ہو رہی تھیں۔ جس فولڈر سے گزیل کی تصویریں اور ویڈیوز نکلیں، اس کا نام ڈومینک نے ابیوز رکھا ہوا تھا۔ ڈومینک بتاتا ہے کہ اس نے انٹرنیٹ پر کوکو نامی ویب سائٹ پر ایک میسیجنگ بورڈ جس کا نام وداؤٹ دیئر نالج تھا سے ایسے مرد ڈھونڈے جو کنکی سیکس کے شوقین تھے۔ جب اس کی بیوی بے ہوش ہو جاتی تھی تو وہ ان آدمیوں کو گھر کے اندر بلا لیتا تھا۔ اس نے سختی سے یہ ہدایات دی ہوئی تھیں کہ کوئی بھی خوشبو لگا کر نہ آئے اور نہ ہی سگریٹ پی کے آئے جس کی وجہ سے پکڑے جانے کا ڈر ہو۔ عدالت میں ڈومینک نے بتایا کہ ریپ کرنے والے دوسرے مرد، جن کی عمریں 26 سے 73 برس تک تھیں، سب اس جرم میں برابر کے حصے دار ہیں۔ وہ کہتا ہے کہ یہ مرد اسے ڈھونڈتے ہوئے آئے۔ انہوں نے مجھ سے اجازت مانگی اور میں نے ہاں کر دی۔ انہوں نے میری ہاں کو تسلیم کیا اور پھر میرے گھر آ گئے۔ میں نے کسی کو زبردستی اپنے پاس نہیں بلایا، سب اپنی مرضی سے آئے، مگر دوسرے مرد جو کہ مدعا علیہان ہیں یہ بتاتے ہیں کہ ہم سمجھ رہے تھے کہ ڈومینک اور اس کی بیوی گزیل کنکی سیکس کے شوقین ہیں اور گزیل کو شوق ہے کہ وہ بے ہوش ہو اور کوئی اس کے ساتھ سیکس کرے۔ گزیل نے اس بات کو بالکل رد کر دیا اور اس بات پر اڑی رہی کہ اس کا ریپ کیا گیا ہے۔ اب مدعا علیہان پر فرد جرم عائد کر دیا گیا ہے اور ان کو 20 سال کی قید ہو سکتی ہے۔ ڈومینک نے تقریباً 50 مردوں کے نام اور پتے اپنے پاس ریکارڈ میں رکھے ہوئے تھے جس سے ان کی شناخت ہوئی۔ پولیس نے یہ بھی بتایا ہے کہ تقریباً 22 مرد فرار ہو چکے ہیں اور ممکن ہے کہ وہ کبھی پکڑے ہی نہ جا سکیں۔ مجرمین مختلف پیشوں سے تعلق رکھتے ہیں جن میں آگ بجھانے والے، صحافی اور فوجی جوان شامل ہیں۔ جن مردوں نے گزیل کا ریپ کیا تھا ان میں سے ایک کو گزیل نے پہچان لیا تھا۔ وہ اس کا ہمسایہ تھا اور اکثر ڈومینک سے سائیکلنگ کے بارے میں باتیں کرنے آتا تھا۔ کئی دفعہ وہ گزیل سے مارکیٹ میں بھی ملا۔ گزیل کے وہم و گمان میں بھی نہ تھا کہ وہ آدمی بھی اس کا ریپ کرتا رہا ہے۔ پولیس کو اتفاقاً ڈومینک کے کمپیوٹر سے اس کی بیٹی کیرولائن کی بھی برہنہ تصویریں ملیں جن میں ڈومینک اس کے ساتھ شامل ہے۔ ڈومینک نے عدالت میں بتایا کہ یہ میں نہیں، کوئی اور ہے۔ کیرولائن نے اپنے ہی باپ کو سب سے بدتر جنسی شکاری کا لقب بھی دیا ہے۔ ڈومینک کی اس گھناؤنی حرکت سے ایک ہنستا بستا گھر اجڑ گیا ہے۔ فرانس ایک سیکولر، لبرل اور لادین ملک ہے۔ اس میں لوگ سیکشول فریڈم یعنی جنسی آزادی پر فخر کرتے ہیں، مگر ایسی آزادی میں ایسے گھناؤنے جرم ہوتے ہیں کہ جن کا کوئی سوچ بھی نہیں سکتا۔ یہ کیس دسمبر 2024 تک جاری رہے گا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ خدا حافظ۔